اور आशिक़ रसूल भी हो तो ऐसा हो। आपने बहुत से आशिक़ रसूलों की बात सुनी होगी, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बात सुनी होगी कि वो कितने बड़े आशिक़ रसूल थे कि तपती रेत पर उन्हें लिटाया जाता। इश्क़ रसूल में इतने मगन थे आका अलैहिस्सलाम का, इतना नाम अपनी ज़ुबान पर कसरत के साथ लिया करते थे कि उन्हें रेत की तपश भी उन्हें कुछ फ़र्क ना पड़ता। उनके सीने पर पत्थर रख दिए जाते, गर्म पत्थर रख दिए जाते, पर फिर भी उन्हें कोई फ़र्क ना पड़ता। फिर भी उनकी ज़ुबान पर कोई नाम रहता तो वो मुहम्मद रसूलुल्लाह का नाम रहता था। और उनकी आँखों में मेखें गाड़ दी जाती, उनकी पाँव की तलियों में कील ठोके जाते, उनके हाथों की तलियों में कील ठोके जाते, पर वो आका का नाम नहीं छोड़ते थे, इतना इश्क करते थे। मैं तुझे एक और आशिक़ रसूल की बात सुनाता हूँ जो मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इतना ही इश्क किया करते थे। बहुत से लोग आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं, इश्क करते हैं, करना भी चाहिए, इसी में हमारी बका है। और जिन्होंने आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की, इश्क की, और फिर हज़ूर अलैहिस्सलाम ने उन्हें कैसा नवाजा। और उन आशिक़ रसूलों में एक अब्दुर्रहमान जामी भी हैं कि जो आका अलैहिस्सलाम से इस तरह लगन रखते थे, इस तरह की मोहब्बत करते थे कि आका अलैहिस्सलाम पर हर हमा वक़्त दुरूद पाक पढ़ा करते थे। उनकी ज़ुबान पर आका अलैहिस्सलाम का नाम रहता था, अपने आका मौला पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ते रहते, ज़िक्र ज़िकार करते रहते। जब भी मेरे आका की बात होती तो आपकी ज़ुबान पर दुरूद पाक आ जाया करता था, और आपके दिल में ये लगन थी कि मैं भी मदीने जाऊँ और आका अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत कर लूँ। और एक साल ऐसा आया आपके उस शहर में हर साल की साल एक अमीर काफ़िला बना लिया जाता था, और काफ़िला मदीने की तरफ रवां होता था जो कि उम्रे की हज की तैयारी के लिए चलता। तो आपको भी जब पता चला कि इस साल काफ़िला तैयार है तो आपने भी अपना नाम लिखवाया कि चल यार जामी, चल यहाँ पर बैठे हजूर पर दुरूद पाक पढ़ता रहता है, चला यार के रोज़े के पास खड़े होकर बाअदब तरीके से दुरूद पाक पढ़ूंगा। तो ये ख्याल था। अब तैयारी भी शुरू कर दी और अपने दिल में सोचा हुए थे कि यहाँ पर बैठे आका से मोहब्बत करते रहते हो, चला हजूर के सबज़ गुम्मत के साए में बैठकर हजूर की नातें पढ़ूंगा, हजूर पर दुरूद पढ़ूंगा, हजूर पर सलाम पढ़ूंगा। ये सोचा है। अब मदीने की तरफ काफ़िला रवां है, अब मदीने की तरफ काफ़िला चल दिया, सामान बांधा, मदीने की तरफ काफ़िला रवां है। अब जब रात आई, रात का पहर आ जाता है, अब सोने का आराम का वक़्त हो जाता है, सारे लोग आराम करना शुरू कर देते हैं। अब्दुर्रहमान जामी भी उन्हीं में आराम करना शुरू कर देते हैं, अपने आका व मौला पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं, और दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते नींद आ जाती है और एक नात तैयार कर लेते हैं कि जाकर मैंने आका अलैहिस्सलाम के रोज़े के पास खड़े होकर हजूर को सुनानी है। इतना इश्क था, इतनी लगन थी कि आका अलैहिस्सलाम के मदीने में जाने की इतनी लगन थी, इतना इश्क था कि आका अलैहिस्सलाम के मदीने में जानते जाते इतने अशआर इन्होंने लिख लिए, इतना प्यारे कलाम लिखे। तो जब रात का वक़्त हुआ सारे सो जाते हैं। अब जो गवर्नर था, जो अमीर काफ़िला था, उसे भी नींद आ जाती है। अब उसकी किस्मत जगाने के लिए, उसकी बिगड़ी बनाने के लिए, उसकी डूबी हुई नैया पार लगाने के लिए मेरे आका तशरीफ़ ले आते हैं, मेरे आका की ज़ियारत हो जाती है। अब अमीर काफ़िला की किस्मत जाग जाती है, अमीर काफ़िला हाथ बांध लेते हैं। तो मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अरे गवर्नर, अरे मेरे काफ़िला मेरी बात सुन ले, तेरे काफ़िले में एक अब्दुर्रहमान जामी है, सुबह दिन चढ़े तो उसे कह देना कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है अब्दुर्रहमान तू मदीने नहीं आ सकता। अब जब गवर्नर ने यह बात सुनी, सुबह दिन हुआ, अब सारे काफ़िले वालों को इकट्ठा कर कर कहने लगा, अरे तुम में जामी कौन है? तो अब्दुर्रहमान जामी हाथ बांध लेते हैं, हाथ बांध कर अर्ज़ करते हैं, हुजूर मैं जामी हूँ, मेरा नाम अब्दुर्रहमान जामी है। तो गवर्नर फरमाता है, अमीर काफ़िला कहता है कि आका अलैहिस्सलाम की रात को मुझे ज़ियारत हुई थी और महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तेरे काफ़िले में अब्दुर्रहमान जामी है, उसे कह देना कि तू मदीने नहीं आ सकता। अब अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब ये बात सुनी तो आंखों से छमा छमा आंसू बरसना शुरू हो गए। अब रोना शुरू कर देते हैं, ज़ारो कितार रोते हैं, दरिया की तरह आंसू बहना शुरू हो जाते हैं, बारिश की तरह आंसू बरसना शुरू हो जाते हैं। हाथ बांध कर अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या मुझसे कोई गलती हो गई है, क्या मुझसे कोई गुनाह हो गया है कि जिसकी वजह से मुझे मदीने आने से रोका जा रहा है? अब पूरा दिन गुजर जाता है यूं ही दारो कतार रोते रोते, ना कुछ खाते हैं, ना किसी से बात करते हैं,
نہ کچھ پیتے ہیں، زاروں قطار بس روئے جاتے ہیں۔ دل میں یہ خیال آتا ہے کہ محبوب مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں۔ اب یہاں پر دیکھیں، اگر کسی دنیا دار کا محبوب اس سے ناراض ہو جائے تو وہ عاشق کہتا ہے کوئی بات نہیں، محبوب کے پاس جاؤں گا، ایک بار تو ملاقات کروں گا اور اس سے منا لوں گا، اسے راضی کر دوں گا، اپنی غلطیوں کے پر معافی مانگ لوں گا، اسے منا لوں گا۔ اب یہاں تو دنیا دار کے محبوب کی بات ہے، یہاں پر تو محبوب خدا کی بات میں کر رہا ہوں کہ عبدالرحمن جامی سارا دن روتے رہے، آنکھوں سے آنسو چھما چھم برستے رہے، پر دل میں خیال پھر سے آیا، کہنے لگے کہ یار جامی کوئی بات نہیں، آقا اگر ناراض ہیں تو ان کے قدموں سے لگ کر انہیں راضی کر لوں گا، اپنے گناہوں سے معافی مانگ لوں گا، میں بدکار سیاہ کار سہی، پر آقا آپ کا امتی تو ہوں، آپ کا عاشق تو ہوں، مجھے معاف فرما دیں۔ یہ بات دل میں آئی، پھر دل میں خیال آتا ہے کہ ایسا کروں گا، اب دن جب ہوگا تو پھر میں بکریاں جو مدینہ کی طرف رواں ہوں گی ان بکریوں کے ساتھ چلا جاؤں گا۔ اب دن آتا ہے، عبدالرحمن جامی قافلے کو چھوڑ کر بکریوں کے ریوڑ میں گھس جاتے ہیں، اب بکریوں کی چال چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیسا عاشق رسول ہے، کیسا یہ عشق ہے کہ بکری بننے پر مجبور کر دیا، ایک بکریوں کے ریوڑ میں جانا مجبور کر دیا، اب بکریوں کے ریوڑ میں گھس کر بکریوں کی چال چلنا شروع کر دیتے ہیں، بکریوں کی طرح چلتے ہیں اور بکریوں کی طرح گھٹنے زمین پر رکھ کر ہاتھ بچھا کر بکریوں کی طرح چلتے ہیں، اب بکریوں کی طرح چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب جب رات ہوتی ہے پھر گورنر سو جاتا ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں تشریف لے آتے ہیں، گورنر کو کہا میرے قافلہ تجھے کہا تھا کہ عبدالرحمن جامی کو منع کر دے کہ تو مدینے نہیں آ سکتا، تو پھر تو نے کیوں نہیں منع کیا؟ اب گورنر عرض کرتا ہے یا رسول اللہ عبدالرحمن جامی کو میں نے قافلے سے نکال دیا ہے، اسے میں نے منع کر دیا، وہ تو چلا گیا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں نہ میرے قافلہ نہیں، عبدالرحمن جامی ابھی نہیں گیا، بلکہ وہ تو بکریوں کے ریوڑ میں مدینے کی طرف چل رہا ہے، اسے منع کر دے، اسے روک دے کہ تو مدینے نہیں آ سکتا۔ اب گورنر نے تلاش کرنا شروع کر دی، اب جب بکریوں کے ریوڑ میں دیکھا گیا تو عبدالرحمن جامی بھی بکریوں کی طرح حالت بنائے تھے، ان کی چال چل رہے تھے، عبدالرحمن جامی کو اٹھا لیا گیا، عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے فرمایا گیا عبدالرحمن تو واپس لوٹ جا، تجھے مدینے کی اجازت نہیں ملی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آج خواب میں مجھے پھر سے کہا ہے کہ عبدالرحمن جامی کو مدینے نہ آنے دے، اسے روک دے، وہ مدینے نہیں آ سکتا۔ تو عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی آنکھوں سے آنسو چھما چھم برستے ہیں، زاروں قطار روتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں اور دل میں آرزو کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے مدینے کو دیکھنے کی آرزو ہے، آپ کے روزے کو دیکھنے کی آرزو ہے، یا رسول اللہ حال دل آپ کو سنانے کی آرزو ہے، مجھے بھی اجازت دیجئے، کب سے میں آرزو لیے بیٹھا ہوں، مجھے بھی اجازت دیجئے، کب سے آرزو لیے بیٹھا ہوں، میں بھی مدینہ دیکھنا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ آپ کے روزے کو دیکھنے کی آرزو ہے۔ تو پھر کسی شاعر نے کیا خوب کہا نا، نال اپنے اڑا لے جا میرے اتھرو ہوائے نی، نال اپنے اڑا لے جا میرے اتھرو ہوائے نی، جا کے آکھی کملی والے نو ہن اور نہ تڑ پائے، دل یار دا نظرانہ لے یار دے کول آئے، ہن یار دی مرضی ہے گل لائے یا ٹھکرائے۔ عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ زاروں قطار روتے ہیں، آنکھوں میں آنسو برسنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب دل میں پھر سے خیال آتا ہے چلو بکریوں کے ریوڑ میں سے بھی نکال دیا گیا، اب ایسا کروں گا، اب جنگل کے راستے اکیلا ہی چلا جاؤں گا۔ اب پھر صبح ہوتی ہے، اب عبدالرحمن جامی اپنا سامان اٹھاتے ہیں، جنگل کی طرف رواں ہو جاتے ہیں کہ جنگل کے راستے مدینے میں چلا جاؤں گا۔ اب پھر سے جب سفر شروع کر دیتے ہیں، رات کا پہر آ جاتا ہے، سارے آرام کرنا شروع کر دیتے ہیں، عبدالرحمن جامی آرام نہیں کرتے بلکہ تیزی سے چلتے رہتے ہیں کہ میں مدینے کی حدود میں چلا جاؤں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام امیر قافلہ کو دیدار کرواتے ہیں اور یوں فرماتے ہیں امیر قافلہ اس عبدالرحمن جامی کو روکو، وہ اب جنگل کے راستے پھر سے آ رہا ہے، اسے روک دو، وہ مدینے نہیں آ سکتا۔ عبدالرحمن جامی کی کہی ہوئی بات امیر قافلہ کو یاد آ جاتی ہے، امیر قافلہ ہاتھ باندھتے ہیں، حضور سے عرض کرتے ہیں آقا یا رسول اللہ کیا ماجرا ہے؟ عبدالرحمن جامی تو آپ سے اتنا عشق کرتا ہے، آپ سے اتنی محبت کرتا ہے، یا رسول اللہ وہ آپ سے اتنی لگن رکھتا ہے، آپ کے مدینہ منورہ کی زیارت کرنا چاہتا ہے، آپ کے روضہ رسول کے پاس کھڑے ہو کر آپ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنا چاہتا ہے، یا رسول اللہ وہ تو آپ کے مدینہ کی زیارتیں کرنا چاہتا ہے، طیبہ کی گلیاں گھومنا چاہتا ہے، وہ تو کہتا ہے میں ان طیبہ کی گلیوں میں جاؤں گا، اس گلیوں کی خاک کو چوموں گا کہ جہاں میرے مصطفیٰ کے قدم لگا کرتے تھے۔ آقا وہ تو اتنی محبت کرتا ہے، پھر اسے کیوں روکا جا رہا ہے؟ تو یا رسول اللہ فرماتے ہیں اب میرے قافلہ یہ بات نہیں کہ عبدالرحمن جامی گناہ گار ہے، یہ بھی بات نہیں کہ عبدالرحمن جامی
जामी से कोई गुनाह सरजर्द हो गया, यह भी बात नहीं कि अब्दुर्रहमान जामी से हम नाराज़ हैं, यह भी बात नहीं कि वो हमसे इश्क नहीं करता। बात तो रही ये है, रब काबा की कसम कहता हूँ कि जब जामी मेरे रोज़े के पास आ गया, उसने आकर मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर देना है तो मुझ मोहम्मद को रोज़ा से निकल कर उसके गले से लगाना पड़ेगा। मुझे मोहम्मद को रोज़ा से निकल कर उसे गले से लगाना पड़ेगा। ये थे आशिक़ रसूल। कितना नवाजा आका अलैहिस्सलाम ने, कितनी मोहब्बत है अब्दुर्रहमान जामी को आका अलैहिस्सलाम से कि अपनी शख्सियत को नहीं देखा। हालांकि इन्होंने इतनी किताबें लिखी। अब मुल्ला जामी हमें दरस इंज़ामी की किताब पढ़ाई जाती है, चौथे साल में दर्जा राबिया में पढ़ाई जाती है। इन्होंने दर्जा सालसा की किताब, नहव की किताब काफ़िया है जिसकी शरह मुल्ला जामी लिख दी, और इतनी टफ किताब ये नहव की किताब कहलाती है। कुछ उलमा किराम तो फरमाते हैं जिसे नहव आ जाती है उसे आधी दरस इंज़ामी आ जाती है। ये इतनी टफ किताब है, काफ़िया इतनी टफ किताब है, पर इन्होंने उसकी शरह लिख दी। इन्होंने शख्सियत को नहीं देखा बल्कि देखा तो इश्क़ रसूल को देखा। आका अलैहिस्सलाम के मदीना की ज़ियारत दिल में लिए बैठे थे। आका अलैहिस्सलाम से इतनी मोहब्बत करते थे कि अपनी शख्सियत को नहीं देखा, देखा तो आका के रोज़े को देखना चाहते थे। बकरियों की चाल चलना शुरू कर दी, सबको छोड़ छाड़ कर जंगलों में चलना शुरू कर दिया। पर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने भी फिर नवाजा ना, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने भी फिर नवाजा ना, अपने दीदार से मुशर्रफ फरमाया। और अब देखें ये थे आशिक़ रसूल जो आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते थे, सच्ची पक्की मोहब्बत करते थे। सब कुछ छोड़ छाड़ कर, दुनिया की दौलत की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, इस ज़रूरत है तो वद्दुहा के चेहरे वाले की ज़रूरत है, ज़रूरत है तो वल्लैल की ज़ुल्फ़ों वाले की ज़रूरत है, ज़रूरत है तो आज़ाक़ुल बसर की आँखों वाले की ज़रूरत है तो यासीन के सीने वाले की ज़रूरत है। किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। दुनिया को एक साइड पर रखा और आशिक़ रसूल को उजागर दिल में कर रखा। ये थे आशिक़ रसूल। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें भी इसी तरह पक्का सच्चा आशिक़ रसूल बनने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।